मैं हूँ शाहिद मेहता और आप मेरा डिजिटल चैनल देख रहे हैं। मैं इंतहाई अफसोसनाक खबर आपके साथ शेयर करना चाहता था। हमारे मुल्क के बहुत ही मायनाज और सीनियर सहाफ़ी अरशद शरीफ को नैरोबी केनिया में कत्ल कर दिया गया है, शहीद कर दिया गया है। उनकी जो शहादत हुई है वो बुनियादी तौर पर एक स्नाइपर शॉट से हुई है। एक स्नाइपर ने चलती हुई गाड़ी में उनको बुलेट यहाँ पे फायर की है और उनके लेफ्ट साइड पे उनके सर में उनको टारगेट किया गया है और सर में उनके गोली मार के उनको शहीद किया गया है, कत्ल किया गया है। वो नैरोबी से कोई 2-3 घंटे की मुसाफत पर बाहर गए थे और वापस नैरोबी आ रहे थे और चलती हुई गाड़ी में फिर स्नाइपर ने उनको शॉट किया है। तो जो सोशल मीडिया पर खबरें चल रही हैं वो गलत है कि उनको शायद किसी हादसे के नतीजे में या रॉबरी के नतीजे में मारा गया। ऐसा बिल्कुल नहीं है, बल्कि ऐसा लग रहा है कि उनको ट्रैक डाउन करके मारा गया है। बिल्कुल उनकी रैकी हो रही थी चूँकि वो नैरोबी से 2-3 घंटे बाहर गए और फिर वापस आए और वापसी पर उनको मारा गया। कुछ और भी अहम डिटेल्स हैं, जैसे मुमकिन तौर पर उनके साथ कोई जो पाकिस्तानी ड्राइवर था, पाकिस्तानी आदमी था, कोई उनका दोस्त भी हो सकता है और भी कोई दूसरा आदमी भी हो सकता है। वो गाड़ी ड्राइव कर रहा था और ये जीप में लेफ्ट साइड पे बैठे हुए थे, तो इनको लेफ्ट साइड पे स्नाइपर से मारा गया है और निशाना लेकर चलती हुई गाड़ी में मारा गया है। ऐसा जो सोशल मीडिया पर मुख्तलिफ कहानियां गर्दिश करनी है वो गलत है। मुबैना तौर पर जो पाकिस्तानी ड्राइवर था उसको कुछ नहीं हुआ। एक और भी अहम बात बताऊं कि जो अरशद शरीफ साहब का मोबाइल था वो जब डायल किया गया उसी वक्त जब उनका ये उनके साथ ये हादसा हुआ, कत्ल हुआ जब उनका, तो उसके कुछ अरसे के बाद या कुछ वक्त के बाद उनको जब फोन किया गया तो वो फोन स्विच ऑफ आ रहा था। तो ये शुबह जाहिर किया जा रहा है कि वहां पे इतनी जल्दी तो पुलिस भी नहीं पहुंच सकती है, तो फिर उनका जो मोबाइल था वो स्विच ऑफ कैसे हुआ। एक तो ये बात है। दूसरा, पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक कुछ 6-6:30 बजे 7 बजे तक उनकी पाकिस्तान में मौजूद जो दोस्त थे उनके साथ उनकी मुसलसल बात होती रही। तो इसका मतलब ये जो हादसा हुआ है उनके साथ 7 बजे से 9 और 10 बजे के दरमियान हुए, चूंकि 10 और 11 के दरमियान जो उनके करीबी दोस्त थे उनको पता चल गया था कि उनके साथ ये वाला हादसा हो गया। मुझे रात को कोई 2:45 बजे पता चला था, 2:30 बजे पता चला था इनफैक्ट। तो 2:45 बजे मैंने ट्वीट भी कर दिया था और उसके फौरन बाद मैं उनके घर पे चला गया और अभी मैं अपने घर वापस पहुंचा हूँ। तो मैंने कहा कुछ तफसीलात हैं अहम, वो आपके साथ शेयर कर दूँ। इसके अलावा उनको काफ़ी दिनों से धमकियां भी मिल रही थी, यही वजह थी कि उनको मुल्क छोड़ के जाना पड़ा। बहरहाल ये अब जिम्मेदारी जो है वो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की है कि वो प्रूव करें कि उनको धमकियां कहाँ से मिल रही थी और कैसे मिल रही थी, और ये उनकी जिम्मेदारी है। तो कुछ और भी चीज़ें हैं, देखिए जैसे बहुत सारे सवाल सोशल मीडिया पे उठ रहे हैं कि वो वहाँ पे केनिया में क्या कर रहे थे। तो मैं बताऊँ कि पहले वो UAE गए पाकिस्तान से यहाँ फरार होके, तो UAE अथॉरिटीज़ को पाकिस्तानी अथॉरिटीज़ ने अप्रोच किया और उनको कहा गया कि अरशद शरीफ को आप डिपोर्ट करें। तो फिर अरशद शरीफ को कहा गया कि आप ये मुल्क 48 घंटे में छोड़ते हैं, आपके पास 48 घंटे हैं और 48 घंटों के अंदर अंदर अगर आपने मुल्क नहीं छोड़ा तो आपको पाकिस्तानी अथॉरिटीज़ के हवाले कर दिया जाएगा। ये बड़ी एक संगीन बात है और नई इंफॉर्मेशन है जो मैं शेयर कर रहा हूँ। फिर उनको 48 घंटे में UAE छोड़ना पड़ा और केनिया क्यों चले गए, चूँकि केनिया को ऑन अराइवल वीज़ा है इसलिए उनके पास कोई और ऑप्शन नहीं था, इसलिए उनको केनिया जाना पड़ा। कुछ दोस्त काफ़ी दिनों से इंग्लैंड की भी बात कर रहे हैं कि वो शायद इंग्लैंड में मौजूद थे। हमारी इंफॉर्मेशन के मुताबिक वो इंग्लैंड में बिल्कुल मौजूद नहीं थे, चूँकि उनके पास इंग्लैंड का वीज़ा ही नहीं था। तो दूसरी एक और भी बात है कि केनिया का भी उन्होंने इतना खुफिया रखा हुआ था कि उनकी जो फैमिली मेंबर्स हैं जिनसे मेरी बात हुई है उनको भी मालूम नहीं था कि वो केनिया में है। कुछ 1-2 दोस्तों को जो बड़े करीबी दोस्त थे उनको पता था कि वो केनिया में मौजूद है। खैर, अब उनकी वालिदा जो कि बड़ी हौसले वाली खातून है, मैंने ऐसे हौसला हिम्मत औरत मैंने ज़िंदगी में नहीं देखी, और यही बात की जा रही थी कि मैंने एक बेटे को पहले लहर में उतारा, दूसरे को भी उतार लेंगे, जालिमों ने बड़ा जुल्म कर दिया। और मैं आपको बताऊं उनको पता है कि किसने ये किया है और वो बार बार कह रही थी कि मैं बिल्कुल उनको छोड़ूंगी नहीं। उनको पता है कि जिसने भी किया, लेकिन फिर भी वो बड़े हौसले में थी और जो भी उनको मिलने आ रहा था बल्कि उनको भी हौसला दे रही थी, ख़वातीन मर्द वगैरह उनको
حوصلہ دیتی نظر آئی. ان کا بہرحال ایک مطالبہ ہے، ماں کا دل پسیج جاتا ہے، ماں گھبرا بھی جاتی ہیں. ان کا ایک ہی مطالبہ ہے کہ میرے بیٹے کی جلد سے جلد جو ڈیڈ باڈی ہے اس کو پاکستان پہنچایا جائے. تو وزیر اعظم شہباز شریف سے یہ مطالبہ ہے. پاکستان کے بڑے جرنلسٹ تھے ارشد شریف صاحب، پاکستان کا اثاثہ تھے. ان کے نظریات سے اختلاف ہو سکتا ہے، کسی کو بھی ہو سکتا ہے، مجھے بھی تھوڑا بہت تھا، لیکن اس بات سے انکار نہیں کیا جا سکتا کہ پاکستان کے وہ ایسٹ تھے اور پاکستان کا ایک بڑا نام تھے. ان کی صحافت میں بڑی خدمات ہے. تو پاکستانی حکومت کو، پاکستانی حکام کو اس معاملے کو دیکھنا چاہیے، اور کوئی اسپیشل پلین کا بھی بندوبست کیا جا سکتا ہے، چارٹرڈ پلین بھی ہو سکتا ہے، کوئی دوسرے انتظامات بھی ہو سکتے ہیں. دنیا کو بہت بڑا ملک نہیں ہے کہ پاکستانی اتھارٹیز ٹاپ لیول پہ بات کریں گے تو ڈیڈ باڈی دینے میں ان کو کسی قسم کا بذائقہ ہوگا. میری بھی اپنی بھی کچھ آفیسر سے بات ہوئی ہے جو پاکستان کے آفیسرز ہیں کنیا میں، ان سے بھی بات ہوئی ہے. تو وہ ابھی تک تو کلیو لیس ہے. ان کا کہنا یہ ہے کہ پولیس نے ہمارے ساتھ انفارمیشن ابھی تک شیئر نہیں کی ہے، اور آفیشلی کنیا کے حکام نے ہمارے ساتھ کوئی انفارمیشن نہیں کی شیئر کی. ابھی بھی وہ لوکیشن ٹریس آؤٹ کرنے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن کچھ ایسی بھی فیلنگز مجھے آئی ہیں کہ وہ جان بوجھ کے بھی کچھ چیزوں کو چھپانے کی کوشش کر رہے ہیں. تو یہ بڑا انفارچونیٹ ہے. جو حادثہ ہونا تھا وہ ہو گیا ہے. ہمارا اسلام بھی اس بات کی تلقین کرتا ہے کہ اگر کوئی حادثہ ہو جائے اور وفات ہو جائے تو ڈیڈ باڈیز کو جلدی سے جلدی ورثہ تک بھی پہنچانا چاہیے اور اس کی تدفین بھی کرنی چاہیے. تو یہ ہے جی سارا اب تک کا معاملہ. میں چاہ رہا تھا کہ آپ کے ساتھ میں یہ شیئر کر دوں. کچھ ان کو کچھ عرصے سے دھمکیاں بھی آ رہی تھی. ایک اور بھی انفارمیشن شیئر کر دوں کہ وہ 27 اکتوبر کو واپس بھی پاکستان آ رہے تھے. انہوں نے کہا تھا کہ میں پاکستان آ جاؤں گا. بلکہ جن قریبی دوستوں کے ساتھ ان کی بات چیت ہوئی اس کے مطابق تو وہ کہہ رہے تھے میرا دل نہیں لگ رہا، اور وہ پاکستان 27 اکتوبر کو آ رہے تھے. چونکہ ان کی ضمانت کا مسئلہ بھی لٹکا ہوا تھا. ان کی ضمانت 27 اکتوبر تک ہی تھی. تو اب وہ ضمانت کروانے کے لیے اسپیشل اسلام آباد آنا چاہتے تھے. تو لگتا یہ ہے کہ اس بات کا بھی لوگوں کو پتا تھا کہ وہ اسلام آباد آ رہے ہیں، اور کسی نے جان بوجھ کے یہ حادثہ کیا تاکہ وہ واپس پاکستان نہ آ سکے. کہ ان کو پتا تھا کہ ان کو مار دیا جائے گا، اور وہ کہہ بھی رہے تھے. ان کے قریبی دوستوں سے جو بات چیت ہوئی ہے ان کو بھی انہوں نے بتایا تھا کہ میں آئی ول بی اسیسینیٹڈ، آئی ول بی کلڈ، اور وہی ہوا ہے. اور بڑا افسوسناک بات ہے پاکستانی صحافتی کمیونٹی کے لیے بھی. یہ بہت افسوسناک ہے. یہ ہم سب کا نقصان ہے. اور ارشد شریف صاحب کے جو بھی نظریات تھے، لیکن وہ ہمارے سینئر تھے. میرا تو ان کے ساتھ بڑا قریبی رشتہ اس طرح سے بھی رہا ہے کہ میں نے 3.5 سال 3.25 سال ان کے ساتھ ایال بھائی میں کام بھی کیا. ہمیشہ انہوں نے ایک مینٹور کی طرح، ایک بہت اچھے گائیڈ، بڑے بھائی کی طرح گائیڈ کیا. اور میری 1-2 سٹوریز تھیں جو بڑی سٹوریز تھیں، ان میں بھی انہوں نے بہت زیادہ ہیلپ آؤٹ کیا مجھے. اور ان کے بارے میں کوئی نہیں کہہ سکتا کہ وہ برے اخلاق کے مالک تھے. انتہائی باخبات آدمی تھے، اچھے آدمی تھے، ملنسار تھے، اور ہر ایک کی مدد کرنے والے آدمی تھے. بڑے سپورٹیو آدمی تھے. اللہ پاک ان کو بڑی کی رحمت کرے. اور جن بھی لوگوں نے یہ کیا ہے انہوں نے بہت ظلم کیا ہے. ایسا ظلم ہونا نہیں چاہیے تھا. بہرحال اس میں پاکستانی اتھارٹیز کو بھی آگے آنا چاہیے، اور جو ڈیڈ باڈی کا ایک ایشو ہے اس کو جلد از جلد ریزالو کرنا چاہیے. بہت شکریہ.